बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक 5 जानवरों की दुआ फौरी कबूल फरमाता है। एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इत्तला मिली कि एक शख्स ने अपने कुत्ते को कत्ल कर दिया। आप अलैहिस्सलाम उस आदमी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़ीदा नबी और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फर्जंद हैं। वालिद के इंतकाल के बाद कम उम्री ही में तख्त नशीं हो गए। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मौज़े अता किए, जिनमें से चंद ये हैं। नंबर 1, एक ऐसी अजीम बादशाहत जो इनसे पहले किसी को नसीब ना हुई और ना ही उनके बाद किसी को मैसर आएगी। नंबर 2, इंसानों के अलावा जिन और शयातीन को उनके ताबे कर दिया। नंबर 3, हवा को उनके ताबे कर दिया। आप अलैहिस्सलाम 1 माह की मसाफत सुबह शाम में तय कर लिया करते थे। नंबर 4, उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया। नंबर 5, हर तरह के जानवरों को न सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फरमाबरदार किया बल्कि उनकी बोलियां समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवरों और परिंदों में से कुछ ऐसे हैं जिनकी दुआ अल्लाह पाक फौरन कबूल फरमाता है, और अगर इंसान उन पर जुल्म करे तो फिर अल्लाह पाक उनकी बद्दुआ भी फौरन कबूल कर लेता है। मैंने उन 5 जानवरों की बद्दुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होती तो तुमको चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम जरूर करो। अगर तुम इन जानवरों के साथ बस एक काम ही कर लोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी हर मुश्किलात को आसान कर देगा। नाज़रीन, वो 5 जानवर या परिंदे कौन से हैं जिनके बारे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये मशहूर कौल मौजूद है। एक दफा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये इत्तला मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप अलैहिस्सलाम फौरन उस शख्स के घर पहुंच गए। जब उस शख्स ने वक्त के शहंशाह और नबी को अपने घर देखा तो बहुत खुश हुआ और खूब खिदमत में लग गया। वो शख्स कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, आपने आने की जहमत क्यों की? आप मुझे हुक्म कर देते तो मैं सर के बल चलकर आपके पास हाजिर हो जाता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस बंदे को कहा कि तुम्हारे सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुमको एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बताई हुई बात पर अमल कर लोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्ल संवर जाएगी। अगर तुम मेरी बताई हुई बात पर अमल नहीं करोगे तो तुम और तुम्हारी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। उस बंदे ने तमाम गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सब इकट्ठे हो गए तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 ऐसे जानवर और परिंदे हैं, अल्लाह ताला उनकी दुआ और बद्दुआ फौरी कबूल कर लेता है। नंबर 1, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह ताला और अंबिया को प्यार करने वाला परिंदा है। कबूतर अल्लाह ताला और उसके नबियों से दुनिया के सब परिंदों से ज्यादा प्यार करता है। सब परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे ज्यादा इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी जागता है तो अल्लाहू अल्लाहू का वर्द करता है और दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में गुजारता है। कबूतर सब परिंदों की निस्बत ज्यादा बुलंदियों पर जा सकता है, वो बहुत ही ऊंचा उड़ता है, जबकि कबूतर का पीछा उकाब करता है। जब उकाब कबूतर का शिकार करने के लिए उसको पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर अपने आप को बहुत ही बुलंदी पर ले जाता है कि उकाब के लिए भी इतना ऊंचा उड़ना नामुमकिन हो जाता है। इसलिए कबूतर अपने आप को बचाने में कामयाब हो जाता है। कबूतर सोचता है कि मैं जितना ऊंचा उड़ूंगा मैं उतना ही अल्लाह ताला के पास पहुंच जाऊंगा। नंबर 2, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के बारे में फरमाया कि मैंने बेशुमार मुत्तकी और परहेजगारों को देखा है जिन्होंने अल्लाह ताला की याद में रात और दिन गुजारे हैं। अल्लाह ताला उन लोगों की दुआएं इतनी जल्दी कबूल नहीं करता है जितनी जल्दी अल्लाह ताला बिल्ली की दुआ को कबूल कर लेता है। बिल्ली की दुआ और बद्दुआ बहुत ही जल्द कबूल हो जाती है। बिल्ली की दुआ में बहुत ही असर है। बिल्ली जिसको दुआ देती है वो शख्स बहुत ही कामयाब हो जाता है। उसके साथ साथ बिल्ली की बद्दुआ भी बहुत ही बुरी होती है। जिसको बिल्ली बद्दुआ दे दे तो उस शख्स की दुनिया और आखिरत बर्बाद हो जाती है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मशहूर और मारूफ हदीस है कि मैंने एक ऐसी औरत को जहन्नुम में दर्दनाक अजाब में देखा है कि जिसने बिल्ली को इस हालत में घर में कैद करके बांध दिया कि वो भूखी प्यासी रही, जिससे बिल्ली तड़प तड़प के मर गई। यानी बिल्ली को इस तरह घर में रखना कि उसको कुछ खाने
پینے کو نہ دینا اور نہ ہی وہ خود کچھ کھا پی سکے، ایسے شخص کا ٹھکانہ صرف جہنم ہی ہوگا۔ نمبر 3، پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ چڑیا ایک ایسا پرندہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی پسند فرمایا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس کی 3 وجوہات بیان کرتے ہیں۔ نمبر 1 یہ کہ چڑیا جب صبح سویرے اٹھتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے نام کا ورد کرتی ہے۔ نمبر 2، چڑیا بہت ہی معصوم پرندہ ہے، ان میں ذرا بھی چالاکی نہیں پائی جاتی۔ نمبر 3، چڑیا اللہ تعالیٰ پر بہت ہی بھروسہ کرتی ہے، چڑیوں کو جہاں بھی کھانے پینے کو ملے وہ کھا پی کر چلی جاتی ہے اور دوسرے دن کے لیے کچھ جمع نہیں کرتی ہے۔ چڑیا اللہ تعالیٰ پر بہت ہی زیادہ بھروسہ کرتی ہے، ان کا یقین ہے کہ جو صبح زندگی دے گا وہ ہمیں کھانا بھی عطا کر دے گا، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی عطا کرتا ہے وہ ہمیں صبح کے لیے دانا بھی دے دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہے، ہمیں کچھ جمع کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ نمبر 4، حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ ایک کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس وجہ سے لوگ کتے کو مارتے ہیں۔ لوگوں کے خیال میں کتے کو مارنے سے گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں بہت سے ایسے واقعات گزرے ہیں جنہوں نے کتے کو دکھ دیا ہے تو کتے کی بد دعا سے ان کو اللہ تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتے کو مارنے والوں کو جہنم میں ڈال دیا۔ جن لوگوں نے کتے سے پیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے گناہ گار لوگوں کو بخش بھی دیا ہے۔ کتے سے پیار کرنے کی وجہ سے ان کو جنت میں داخل کر دیا۔ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے۔ عذاب کہف کا کتا جو جنت میں بھی داخل کیا جائے گا، کتے کا تھوک ناپاک ہے۔ کتے کو ہاتھ لگانے سے بندے کا وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتے کو گھر میں رکھنا حرام ہے، کیونکہ کتے فرشتوں کو دیکھ کر بھونکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں کتے ہوتے ہیں اور اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ نمبر 5، حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم لوگ چیونٹی کو ایک عام سا جانور سمجھتے ہیں، ان کو پاؤں تلے مار دیتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے چیونٹیوں کو مارنا ایک عام سا کھیل ہوتا ہے۔ اگر وہ چیونٹی کی اہمیت کو جان جائے تو بھول کر بھی چیونٹی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ سورۃ النمل ساری چیونٹیوں کے بارے میں ہی ہے۔ قرآن پاک میں واقعہ بیان ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں چیونٹیوں کی بستی تھی۔ ایک چیونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھتی ہے تو دوسری چیونٹیوں کو بلند آواز سے پکارتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر سے ہٹ جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس چیونٹی کی بات دور سے ہی سن کر مسکراتے ہیں۔ چیونٹیاں بھی انسان کی طرح زندگی بسر کرتی ہیں۔ جدید دور میں بھی سائنسدانوں نے یہی ثابت کیا ہے کہ چیونٹیاں بستیاں بنا کر رہتی ہیں۔ چیونٹیاں اپنی بستی میں اس طرح رہتی ہیں جیسے انسان اپنے معاشرے میں رہتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو کوئی چیونٹی کو مارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے رزق چھین لیتا ہے۔ اگر چیونٹی انجانے میں پاؤں کے نیچے آ کر ماری جاتی ہے تو وہ اور بات ہے۔ جان بوجھ کر کبھی بھی چیونٹی کو پاؤں تلے کچل کر مارنے کی غلطی نہ کرنا۔ اگر یہ غلطی کرو گے تو تم رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے گر جائے تو چیونٹیوں کو لے کر جانے دیا کریں، اس طرح وہ آپ کو دعا دیں گی جس سے اللہ تعالیٰ تمہارے رزق میں اضافہ کرے گا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں گاؤں کے لوگوں کو بتائی، اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام لوگوں کو فرمانے لگے کہ میں اب آپ کو ایک اصل راز کی بات بتانے والا ہوں کہ کبھی بھی کسی جانور اور پرندے کو جان بوجھ کر نہ مارو، کیونکہ وہ بھی خدا کی مخلوق ہیں۔ ہمیں خدا کی مخلوق کو کبھی بھی نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوق سے ہر وقت پیار و محبت سے پیش آؤ، جہاں تک ہو سکے ان کو خوراک ڈالا کرو۔ اللہ پاک ہمیں جانوروں سے پیار کرنے اور ان کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔